बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं 92@8 विद सादिया अफजाल। नाज़रीन, आज पहले तो हम बात करेंगे यूनाइटेड नेशंस की जो एक नई रिपोर्ट आई है दुनिया भर में जो दहशतगर्द ग्रुप्स हैं उनकी एक्टिविटीज़ के हवाले से 2019-20 की, और उसमें ये क्लेम किया गया है कि TTP जो है वो अफ़गानिस्तान में अभी भी एक्टिव है और तकरीबन 6,000 से 6,500 टेररिस्ट जो हैं वो अफ़गानिस्तान से ऑपरेट कर रहे हैं, और उनका बुनियादी हदफ जो है, जो फोकस है, वो पाकिस्तान है और पाकिस्तान में बहुत सारे सिविलियंस को उनकी तरफ से मारा गया है। फिर इसमें तफसीलात उन्होंने बताई हैं कि जो अभी मौजूदा ग्रुप है अफ़गानिस्तान में, उसको अमीर नूर वली महसूद जो है वो लीड कर रहा है, उसका डेप्यूटी कारी अमजद और मोहम्मद खुरासानी जो कि TTP का स्पोक्स पर्सन है, ये तमाम लोग जो हैं वहाँ पर एक्टिव हैं। और साथ ही साथ इसमें कुछ और तफसीलात बताई गई हैं अलकायदा के हवाले से कि अलकायदा जो है वो 12 अफ़गान प्रोविंसेस के अंदर इस वक्त कोवर्टली एक्टिव है, और इंडिया का भी इसमें जिक्र किया गया है कि आईसिल जो है उसकी बहुत ही स्ट्रॉन्ग प्रेजेंस जो है वो इंडिया में, केरला में और कर्नाटका में देखी जा सकती है। और जो ईस्टर बॉम्बिंग थी श्रीलंका के अंदर, उससे भी उसका ताल्लुक़ है। इस पर हमने देखा है कि अक़वाम मुत्तहिदा में जो पाकिस्तान के मुस्तकिल मंदूब हैं मुनीर अकरम साहब, उनका रिएक्शन भी आया है और उन्होंने कहा है कि इस रिपोर्ट से साबित हो गया है कि अफ़गानिस्तान में जितनी दहशतगर्दी हो रही है, जो अफ़गानिस्तान से जन्म ले रही है, उसके पीछे भारत का हाथ है। और ये जो श्रीलंका में बॉम्बिंग हुई और वहाँ पर जो दहशतगर्दी की कार्रवाइयाँ हैं, उन्होंने कहा कि इसमें भी, इस रिपोर्ट में वाज़े हो गया है कि वहाँ पर भी भारत का हाथ है। और साथ ही साथ ये भी कि इन तमाम तर चीज़ों के हवाले से अब भारत पर आलमी दबाव जो है वो बढ़ेगा। एक तो हम इस पर बात करेंगे, दूसरा बड़ा अहम इशू जो कि आजकल ज़ेरे बहस भी है, वो FATF की ग्रे लिस्ट में पाकिस्तान का होना है, और उसके हवाले से जो पाकिस्तान ने कानून साजी करनी है। अब देख रहे हैं कि अपोजिशन जो है ऑब्वियसली कहीं ना कहीं इसको लिंक करने की कोशिश कर रही है उन कवानीन के साथ जो कि NAB के कवानीन में तरामीम हैं। हुकूमत कह चुकी है कि हम ब्लैकमेल नहीं होंगे, कॉम्प्रोमाइज़ इन चीज़ों पर नहीं करेंगे, क्योंकि ये कौमी सलामती का मामला है और ये वो मामला है जो कि इस हुकूमत ने इनहेरिट किया है। जून 2018 में पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में डाला गया था। अब ये जो नया बिल काबीना से अप्रूव हुआ है और उसका ड्राफ्ट ये बता रहा है कि किस तरीके से उन तमाम तरामीम को या उन तमाम कवानीन को सख्त करने की कोशिश की गई है जो कि टेरर फाइनेंसिंग केसेस से मुताल्लिक हैं, ताकि वो तमाम रिक्वायरमेंट्स जो कि FATF की तरफ से रखी गई हैं उनको पूरा किया जा सके। और जो 27 नुकाती एक्शन प्लान है उस पर मुकम्मल अमल दरामद हो, ताकि हम FATF की ग्रे लिस्ट से निकल सकें, जिसका इजलास मुमकिना तौर पर अब अक्टूबर में होगा और इन तमाम चीज़ों का जायज़ा लिया जाएगा। दूसरी तरफ कुलभूषण यादव वाला मामला है। हुकूमत का मौक़िफ़ यही है कि हम इस्लामाबाद हाई कोर्ट गए ICJ के फ़ैसले के तनाजुर में, जिसमें कहा गया है कि रिव्यू होना चाहिए इस पूरे मामले को, जो कुलभूषण यादव की सज़ा का मामला है, उस पर भी अपोजिशन की तनकीद जारी है, ये कहकर कि जी कुलभूषण यादव की वकालत ये हुकूमत खुद कर रही है। हुकूमती मौक़िफ़ आपको हमने बता दिया कि ICJ के फ़ैसले की रोशनी में ये करना ज़रूरी था। फिर दूसरा बड़ा अहम जो इशू है वो इस वक्त ख़ित्ते की जो बदलती हुई सूरत हाल है। बहुत ही अरसे के बाद, साल के बाद, इनफैक्ट 1971 की जो तल्ख़ यादें हैं उनको सामने रखते हुए पाकिस्तान और बांग्लादेश के ताल्लुकात एक बार फिर से रीसेट करने की कोशिश की जा रही है। पिछले दिनों वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब का बांग्लादेशी वज़ीर-ए-आज़म से टेलीफोनिक रब्ता भी हुआ, और 1971 के बाद हमने देखा है कि जिस अंदाज में 1974 का जो ट्राइलैटरल एग्रीमेंट है उसकी खिलाफ वर्जी हुई, वो किस तरीके से कि जो बांग्लादेश के जमात इस्लामी के कुछ लीडरान को हैंग किया गया, उनको सज़ाए मौत जो है वो सुनाई गई। इतना इससे बढ़ के कि पाकिस्तान की जो नेशनल असम्बली है उसने मुज़म्मती करारदाद इस पर मंजूर की। फिर 20 महीने तक बांग्लादेश के अंदर हमारे हाई कमिश्नर को तैनात नहीं किया गया, बांग्लादेश की तरफ से जो है वो रिफ्यूज़ किया जाता रहा मुसलसल, और उसके बाद फाइनली हमारे जो हाई कमिश्नर तैनात होते हैं उनकी मुलाकात भी हो जाती है बांग्लादेशी फॉरेन मिनिस्टर से, और उसके बाद की तमाम तर डेवलपमेंट्स हमारे सामने हैं।
एक तरफ बांग्लादेश थोड़ा सा इंडिया से दूर होता नज़र आया, इंडिया और चाइना का जो स्टैंड ऑफ है उसमें उनकी तरफ से कोई ख़ास बयान नहीं आया इंडिया की फेवर के अंदर। फिर ईरान जो है वो भी चाबहार प्रोजेक्ट से इंडिया को निकाल चुका है। ये तमाम तर चीज़ें जहां इंडिया थोड़ा हमें आइसोलेट होता दिखाई दे रहा है, पाकिस्तान इस तमाम तर बदलती हुई सूरत हाल को जिस वक्त रीजन में सिचुएशन चल रही है अपने फ़ायदे के लिए किस तरीके से इस्तेमाल कर सकता है या मज़ीद क्या करने की ज़रूरत है। आज हम इन तमाम चीज़ों के हवाले से बात करेंगे। आई एम जॉइंड बाय अ वेरी डिस्टिंग्विश्ड पैनल ऑफ एनालिस्ट्स विद मी टुडे। शमशाद अहमद खान साहब हमारे साथ मौजूद हैं, फॉर्मर फॉरेन सेक्रेटरी हैं। जनरल एजाज अवान साहब हमारे साथ हैं। डॉक्टर हुमा बकाई साहब हमारे साथ हैं और फॉरेन ऑफिस की स्पोक्स पर्सन आयशा फारूकी साहिबा भी हमारे साथ हैं। आप चारों को प्रोग्राम में खुशामदीद और बेहद शुक्रिया। शमशाद साहब, आपसे मैं आगाज़ करना चाहूँगी। सबसे पहले तो सर ये फरमाइएगा, ये जो नई रिपोर्ट आई है यूनाइटेड नेशंस की, अक़वाम मुत्तहिदा की, इसमें ऑब्वियसली अफ़गानिस्तान से जो होने वाली दहशतगर्दी है उसका भी जिक्र किया गया कि कैसे वहाँ पर अभी तकरीबन 6000 टेररिस्ट जो हैं TTP के वो एक्टिव हैं, और भारत के हवाले से जो चीज़ें कही गई हैं और श्रीलंका में होने वाली बॉम्बिंग से भी उनका ताल्लुक जोड़ा गया है। किस हद तक आप समझते हैं कि इसके बाद भारत पर दबाव पड़ेगा? सादिया, अभी जितनी बातें आपने अपने इंट्रो में की हैं, मेरे ख्याल में वो मौजूदा हुकूमत की कारकर्दगी के हवाले से बड़ी हौसला अफजा बातें हैं, खुशाइंद बातें हैं। देर आए दुरुस्त वाली बात है कि जो कुछ अब अक़वाम मुत्तहिदा में हो रहा है, जिस किस्म की बातें वहाँ पर तस्लीम की जा रही हैं, ये हम सिफारती सतह पर कई दहाइयों से इन सब बातों पर शोर किया करते थे, मुझे अच्छी तरह याद है। लेकिन कम से कम सुनवाई आज हो रही है। ये और बात है कि उन पर अमल हो रहा है नहीं हो रहा, वो टाइम लगता है। लेकिन यूनाइटेड नेशंस में अब हमारी बात को सुना जाता है। ये एक तब्दीली है जो पिछले सितंबर के बाद से बड़ी वाज़ेह है अक़वाम मुत्तहिदा की कॉरिडोर्स में। और ये जो ताज़ा रिपोर्ट जिसका आपने हवाला दिया है, अब अफगानिस्तान का जो मसला है, जिस किस्म की दहशत गर्दी का हम शिकार रहे हैं कई सालों से, मुशर्रफ के ज़माने के वक्त से ये सिलसिला चल रहा था, मगर कभी किसी ने आवाज़ हमारे हक में नहीं उठाई थी, या हमारे जो डिट्रैक्टर्स हैं जो ये सब दहशत गर्दी करवा रहे थे या कर रहे थे, उनके बारे में कभी बात मुंह नहीं खुला था। आज कम से कम वहाँ पर इन चीज़ों का इदराक हो रहा है। तो ये बड़ी हौसला अफजा बात है, और इसमें हमें अपने सफारतकारों को, अपने सफीर को जो यूनाइटेड नेशंस में हैं, अपने फॉरेन सेक्रेटरी को, इन सब को हमें मेरे ख्याल में कॉम्प्लीमेंट करने की जरूरत है। अभी बहुत कुछ करना है। ये सिर्फ ये नहीं कि ये अभी आपने जिस तरह FATF का भी जिक्र किया, उस पर बहुत चीज़ें ऐसी हैं जो सिफारतकारी की वजह से नहीं है, वो हमारी हुक्मरानियत की वजह से है कि हमारे यहाँ कानून साजी का अमल सिरे से कभी चलता ही नहीं है। यहाँ पर ना कभी कानून बने हैं पार्लियामेंट में, और ना मुझे अभी बनते नजर आ रहे हैं। तो जब तक हम अपनी रीस्ट्रक्चरिंग नहीं करेंगे पार्लियामेंट की सतह पर, जो कानून साजी होनी है, कई चीज़ों पर होनी है, FATF के हवाले से होनी है। अभी आपने जिक्र किया कुलभूषण का, उस बारे में भी कुछ कानून साजी पेंडिंग है। तो ये सब चीजें ऐसी हैं जिनका ताल्लुक सिफारतकारी से ज्यादा हमारे उन लोगों के हाथों में है जिनके हाथों में मुल्क की बागडोर है, जिन कोई किसी किस्म का ना उनकी ट्रेनिंग की जाती है स्ट्रेटेजिक अमूर में, और जिस तरह वो बैठ के वहाँ बगैर पढ़े डॉक्यूमेंट्स पे साइन कर देते हैं या वोट दे देते हैं। अब वक्त आ गया है कि पार्लियामेंट के अंदर एक, हम तब्दीली की बात तो करते हैं, बल्कि सबसे ज्यादा इस वक्त तब्दीली की अगर जरूरत है तो पार्लियामेंट में है। ऐसे लोग आने चाहिए जो मुल्क के मफाद में बड़े फैसलों को समझे, स्ट्रेटेजिक अदराक रखते हों, और फिर उन फैसलों के मुताबिक जो कानून साजी की जरूरत है वो करें, बजाय इसके कि हम स्टेटस को की जो जड़ें हैं उसके अंदर। अब आपने जो जिन लेजिस्लेशन की कानून साजी की जिक्र की, उसमें ऑब्वियसली बहुत सारे मामलात आ रहे हैं, उस पर मैं आगे चल के मजीद बात भी करूंगी।
عائشہ صاحبہ، شمشاد صاحب نے بھی کہا کہ فورن آفس کو، تمام سفارتکاروں کو ایٹ لیسٹ یہ سٹارٹ ہے، لیکن اٹس اے گڈ سٹارٹ، اور کمپلیمنٹ بھی انہوں نے کیا. یہ رپورٹ سے ہی چلیں آغاز کر لیتے ہیں یونائٹڈ نیشنز کی. واقعی آپ سمجھ رہی ہیں کہ یہ ہماری سنوائی جو ہے اب ہو رہی ہے ان فورمز پہ جہاں شاید پاکستان کی پہلے بات بھی نہیں کی جاتی تھی، اور یہ جو بھارت کے حوالے سے اسپیسیفک اس میں ذکر کیا گیا ہے کہ بھارت میں جو آئیسل ہیں ان کی موجودگی بڑھ رہی ہے اور ان کے لنکس بھی اسٹیبلش ہو گئے ہیں سری لنکا میں دہشت گردی سے، اور انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ نیبرنگ کنٹریز کو بھی اس سے خطرہ ہے. یہ آپ کس طریقے سے دیکھ رہی ہیں؟ جی شکریہ. آج جس رپورٹ کا آپ حوالہ دے رہی ہیں اپنے پروگرام میں، اور فارمر فارن سیکرٹری ماسٹر شمشاد نے بھی ذکر کیا ہے، یہ سب باتیں پاکستان کئی دہائیوں سے بات کر رہا ہے، اور ہر فورم پہ افغانستان میں ٹی ٹی پی کی موجودگی اور ٹی ٹی پی کے جو حملے ہیں اور دہشت گردی ہے پاکستان کے خلاف وہ، اور بھارت میں جو پاکستان کے خلاف دہشت گردی کی سازشیں بنی جا رہی تھیں، ان کا ہم کافی عرصے سے ذکر کر رہے تھے اور ہر عالمی فورم پہ ذکر کر رہے تھے. فرق اب یہ ہے کہ دنیا کو بھارت کی حقیقت دنیا پہ عیاں ہو گئی ہے، اور اب اس کا ذکر یو این کی رپورٹس میں آ رہا ہے، ہیومن رائٹس کمیشن کی رپورٹس میں آ رہا ہے، چاہے وہ مقبوضہ کشمیر کے حوالے سے ہو، چاہے وہ کلبھوشن کے حوالے سے ہو. تو جو اصلی چہرہ ہے بھارت کا وہ عیاں ہو گیا ہے. اور میں شمشاد صاحب کی بات سے بالکل تائید کرتی ہوں کہ کام بہت پڑا ہے، اور پاکستانی سفارتکاروں کے حکومت کی جو ڈائریکشنز ہیں اس کے اوپر کام کرتے ہوئے ابھی بہت سارے یہ معاملات ہیں جو ہم نے دنیا کے سامنے اور بہتر طریقے اور واضح طریقے سے بار بار یہ موقف اپنا سامنے رکھنا ہے. جی بالکل صحیح. ابھی بہت ساری چیزیں ہیں کرنے کو. ڈاکٹر ہما بقائی صاحبہ، آپ کا موقف اسی حوالے سے آپ کس طریقے سے دیکھ رہی ہیں؟ اور چیزوں میں تبدیلی آئے نہ آئے، یہاں ان معاملات میں آپ کو تبدیلی واقعی نظر آ رہی ہے کہ پاکستان کا موقف جو ہے اب وہ سنا جا رہا ہے دنیا بھر میں، اور ان فورمز پہ پاکستان کی بات ہو رہی ہے؟ دیکھیے جی، as much as I'd like to agree with عائشہ صاحبہ and our former سیکٹری جو تھے ساتھ، ابھی ان کے ساتھ میں بہت مؤدبانہ طور پہ ان کی بات سے کا اقرار بھی کرنا چاہتی ہوں، لیکن اگر آپ دیکھیں کہ جو فورن اسٹوری کو سپن دیا گیا ہے نا، وہ پرو پاکستان سپن نہیں ہے. اس پہ رپورٹنگ یہ ہے کہ جو ہیڈ لائن بنی ہے وہ یہ ہے، پاکستان بیسڈ ٹیررسٹ آر فنکشننگ ان افغانستان، اور اس کو انڈیا نے بھی پک کر کے بہت پریپیگیٹ کیا ہے، دوسری کنٹریز میں بھی کیا ہے، اور اس نے لشکر طیبہ اور اس میں وہ ٹیررسٹ آف پاکستانی اوریجن لکھا گیا. تو میں آپ سے گزارش کروں کہ دیکھیے، ہم آپس میں بیٹھ کے تو یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہمارا نیریٹو اور ہماری سٹوری فیکٹر ان ہو گئی ہے اور سیل ہو گئی ہے، لیکن میرا خیال ہے کہ اس رپورٹ کو انٹرنیشنلی بالکل دوسرے تناظر میں دیکھا جا رہا ہے اس رپورٹ کو. اور میں چاہوں گی کہ یہاں دو اتنے فاضل لوگ بیٹھے ہیں، بالخصوص عائشہ، وہ اس کو کلیریفائی کر دیں. جو انٹرنیشنل فیڈ بیک ہے اس پر وہ یہ ہے کہ جی یہ پیس ٹاکس ہو رہی ہیں، ان ٹاکس کو طالبان کی فیور میں ٹلٹ کرنے کے لیے جو گراؤنڈ پر اس پہ وائلنس ہے اس میں کسی طرح پاکستان بھی انوالوڈ ہے. پھر سبسیکوینٹلی یہ بات ہے کہ آف کورس یہ ٹیررسٹ آرگنائزیشنز پاکستان کے خلاف بھی کام کرتی ہیں، اور ہمیں اور آپ کو یہ بات پتہ ہے کہ جو تحریک طالبان پاکستان ہے اس کی فنڈنگ انڈیا کرتا ہے پاکستان میں، نیفیریس اس کے ڈیزائنز ہیں ان کو فلفل کرنے کے لیے. لیکن میرا خیال ہے کہ جو بات ہمیں کاؤنٹر کی ضرورت ہے، جس بات پر ہمیں پش بیک دینے کی ضرورت ہے، وہ یہ کہ یہ جو لوگ ہیں یہ پاکستانی ٹیررسٹ نہیں ہیں، ان کی اونرشپ پاکستان سے بالکل بھی نہیں ہے، اور پاکستان کو بھی ان سے اتنا ہی خطرہ ہے جتنا امریکن سولجرز کو ہے، جتنا کہ افغان گورنمنٹ کو ہے، وغیرہ وغیرہ. ہم جس پیس پروسیس کے ساتھ کمیٹڈ ہیں اس کا کوئی بھی عنصر جو ہے وہ وائلنس کو پریپیگیٹ کرنے کے ساتھ نہیں جڑا ہوا. اور میں پلیز چاہوں گی عائشہ اس کے بارے میں ہمیں بتائیں اگر میرا یہ پرسیپشن یا میری یہ انڈرسٹینڈنگ جتنے مقالے میں نے پڑھے ہیں اس حوالے سے غلط ہے. سعدیہ، بلکہ میں تو آپ کے توسط چاہوں گی کہ عائشہ اس پہ کامنٹ. یہ ٹھیک ہے، میں نے اس پہ
हमें जनरल साहब का भी मौक़िफ़ जानना है, और आपने जो कहा कि आयशा साहिबा बताएं, मैं उनसे भी जानूंगी, लेकिन ये आप जो कह रही हैं जो स्टोरीज, ऑब्वियसली वो पिक एंड चूज़ वाली बात है। इसमें ये लिखा गया कि टेररिस्ट ऑफ पाकिस्तानी ओरिजिन, लेकिन अगले ही जुमले में ये बताया जाता है कि उनका मेजर जो टारगेट है वो पाकिस्तान है और पाकिस्तान में सिविलियंस को जो है वो मारा जाता है। लेकिन ऑब्वियसली इंडिया ने उसमें से वो पाकिस्तानी ओरिजिन वाली बात उठाई और वो उनके चैनल्स और अखबारात चलाना शुरू हो गए। लेकिन उसी रिपोर्ट के अंदर जो आईएसएल का जिक्र है कि इंडिया में उनकी ग्रोथ जो है वो बढ़ती चली जा रही है, उसका जिक्र नहीं है। उनकी जो दहशतगर्दी है श्रीलंका में, उससे उन लोगों का ताल्लुक है, उसका इंडिया जिक्र नहीं कर रहा। सो ये मुझे एक ब्रेक लेनी है। आप डॉक्टर साहिबा कुछ कहना चाह रही हैं? क्विकली कह दें, फिर ब्रेक पे जा रही हूँ। हमें काउंटर करनी है यहाँ पर, जिस नैरेटिव को हमें काउंटर करना है वो नैरेटिव ये है कि एक ये पाकिस्तानी बेस नहीं है, दूसरा ये पाकिस्तानी फंडेड नहीं है, तीसरा ये कि ये पाकिस्तान पे भी अटैक करते हैं और पाकिस्तान की कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं है अफगान अफवाज या अमेरिकन सोल्जर्स या अमेरिकन इंटरेस्ट पे अटैक कराने की। मेरे ख्याल है ये कंपोनेंट है जो हमें इसको काउंटर करने की जरूरत है। आई हैव टू गो फॉर अ ब्रेक से ताकि मैं जनरल साहब की तरफ और जो आयशा साहिबा साहब ने सवाल किया उनका मौक़िफ़ भी जानते हैं। राइट आफ्टर दिस शॉर्ट ब्रेक, स्टे ट्यून्ड। वेलकम बैक। प्रोग्राम में एक बार फिर से खुशामदीद। जनरल साहब, आपका मौक़िफ़ चाहूंगी उसी चीज़ पर जो ब्रेक से पहले हम गुफ्तगू कर रहे थे कि एक तो ओवरऑल ये जो तमाम तब्दीली फॉरेन पॉलिसी में, या उसको कामयाबी कहें या अच्छा स्टार्ट कहें, वो नज़र आ रही है, और स्पेसिफिकली जो हम रिपोर्ट के हवाले से बात कर रहे थे जो आज यूनाइटेड नेशंस की आई है और जिसमें अफगानिस्तान से दहशतगर्दी होने का जिक्र है और इंडिया में भी आईएसएल के एक्टिव होने का जिक्र है। सादिया, थैंक यू वेरी मच। देखिए, मैं ये जितनी रिपोर्ट आई है, पहली बात ये है कि इससे न हमारे इल्म में उन्होंने कोई इजाफा किया और न हमें कोई ऐसी खबर दी है जिसका पहले हमें इल्म नहीं था। हम सबको पता है, और पाकिस्तान को और इंटेलिजेंस एजेंसीज को और आर्म्ड फोर्सेस को बहुत अच्छी तरह पता है कि तहरीक तालिबान पाकिस्तान की प्रेजेंस अफगानिस्तान में है और उसकी फंडिंग इंडिया भी करता है, एनडीएस भी करती है, और भी बैरूनी मुल्क की एजेंसीज जो एंटी पाकिस्तान हैं वो उनकी फंडिंग भी करती हैं। ये जो रिपोर्ट्स होती हैं, मैं और इसमें लेकिन यूएन ने ये नहीं उनसे पूछा होगा, रिपोर्ट तो पब्लिश कर दी, और यूएन के कवर के तहत जो अमेरिका लेड कोalition थी जहां 1,40,000 ट्रुप्स 19 साल तक ऑपरेट करते रहे हैं, अब पिछले 2 साल में कमी होना शुरू हुई है, उन्होंने वहां क्या किया है? क्यों आज 12 सूबों में अलकायदा की प्रेजेंस है? क्यों 6,500 या 7,000 या 5,000 दहशतगर्द अब भी वहां मौजूद हैं और वो पाकिस्तान के खिलाफ इंटरनेशनल टेररिज्म क्यों कर रहे हैं? आज वो इंडिया में आईसिल का वजूद जो कभी इराक में था और कभी अबू बकर अल बगदादी की तस्वीरें जॉन मैकेन के साथ अमेरिका में मौजूद थी, उस तंजीम का वजूद आज हिंदुस्तान में कैसे पहुंच गया है? हिंदुस्तान तो 1 अरब नॉन मुस्लिम है और 20 से 22 करोड़ मुसलमानों की आबादी है, तो वहां ये जो एक मजहबी रंग दिया जाता था, आज वो दहशतगर्द वहां क्यों मौजूद हैं? मुझे लगता यह है कि ये जो इस तरह की रिपोर्ट्स आती हैं, इनके पीछे देर आर व्हील्स इन अ व्हील, इसके पीछे और बड़ी मनसूबाबंदी होती है। दिखाने को ये हाथी के दांत और होते हैं और खाने को और होते हैं। जहां भी अलकायदा और आईसिल की प्रेजेंस है बताई जाती है, वहां पीछे पीछे अमेरिका पहुंच जाता है। आज अगर हिंदुस्तान में ये बता रहे हैं कि इनकी प्रेजेंस है, तो ये तो क्या अमेरिका क्या और इंडिया पहुंचने का इरादा रखता है जिमन में? क्योंकि आईएसएल की प्रेजेंस अब वो वहां दिखा रहे हैं। मैं साउथ इंडिया में उन्होंने कहा बहुत बढ़ती जा रही है। मैं उसी तरफ आ रहा हूं कि अगर वो साउथ इंडिया में प्रेजेंस बढ़ती जा रही है, तो क्या वो CIA और रॉ के वहां पे बहुत बड़े बेसिस बनाना चाहते हैं? वहां बैठ के वो टेक्निकल फैसिलिटीज डिप्लॉय करना चाहते हैं? क्या वहां से अगर कल उन्होंने कश्मीर पर इल्जाम लगाना है कि आज आईसिल या मुसलमान कश्मीर में इंडियन आर्मी के खिलाफ ऑपरेट कर रहे हैं, तो क्या वहां वो मूव करने का जवाब ढूंढ रहे हैं? क्या वो श्रीलंका और इंडियन ओशियन में अपनी प्रेजेंस बढ़ाना चाहते हैं? ये सारी चीजें आने वाला वक्त बताएगा कि इस रिपोर्ट के पीछे असल वजूहात क्या हैं। और ये जो दिखाया जा रहा है कि एक लावा पक रहा है और साउथ इंडिया में आईसिल की प्रेजेंस मौजूद है, कल इसको और कौन सा रंग दिया जाता है और वहां पर जो है वो आने वाले वक्त में आप कहते हैं पता चलेंगी। नहीं होगा। ठीक है,
रॉ का इनके साथ मिलके ऑपरेट करना, इन बताना, रिपोर्ट पब्लिश करना, इसके पीछे जो बैकग्राउंड है वो कुछ और है, या मकासद जो हैं वो कुछ और हैं, उसको देखना पड़ेगा, उसको बड़े गौर से देखना पड़ेगा। शमशाद साहब के पास जाने से पहले मैं आयशा साहिबा का रिस्पॉन्स चाहूंगी, जो डॉक्टर साहिबा ने उनसे पूछा था कि ये जो काउंटर जो है वो हम कैसे करेंगे और हमें करना चाहिए, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें ऑब्वियसली जो हमने जिक्र भी किया, अफगानिस्तान से दहशतगर्दी हो रही है, वहाँ पे दहशतगर्द हैं, टारगेट पाकिस्तान है, पाकिस्तानी सिविलियंस हैं, फंडिंग कहाँ से होती है वो भी सब पता है, लेकिन उसमें जो ट्विस्ट है जो इंडिया की तरफ से भी और बाहर के अखबारात की तरफ से भी आ रहा है, उसको कैसे काउंटर करें? आयशा साहिबा जी, सबसे पहले तो मैं ये याद दिलाना चाहूँगी कि अफ़गान पीस प्रोसेस को आगे बढ़ाने में और उसको फैसिलिटेट करने में पाकिस्तान का जो किरदार रहा है उसकी दुनिया ने तायीद की है। रिसेंटली स्पेशल एनवॉय यूएस के ज़ल्मे खलीलज़ाद, उनकी स्टेटमेंट भी आपके सामने हो। तो पाकिस्तान ने अफ़गानिस्तान में अमन के लिए जो अपना किरदार था वो अदा किया है, और इस जो प्रोपेगेंडा और जो एक बात को पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जो एलिगेशंस लगते रहे हैं कई अरसे से, और जनरल साहब ने बिल्कुल सही कहा कि एक तवील तारीख़ है पाकिस्तान को मलाइन करने की, डिस्पाइट एविडेंस ऑन द ग्राउंड दैट पाकिस्तान स्टैंड्स टू गेन व्हेन पीस इन अफ़गानिस्तान इज़ रिस्टोर्ड। दुनिया का कोई और मुल्क इससे ज़्यादा ख़्वाह नहीं है जितना पाकिस्तान है कि अमन अफ़गानिस्तान में कायम हो, और इस पूरे ख़ित्ते में जो पीस एंड डेवलपमेंट के हम सब के अज़ाइम है और हमारे ऑब्जेक्टिव्स हैं उनको आगे बढ़ाया जाए। पहली बात तो ये। दूसरी बात ये कि ये प्रोपेगेंडा जो है ये ख़ुद अपनी मौत ख़त्म हो जाएगा, क्योंकि अफ़गानिस्तान में जो डायलॉग का सिलसिला है वो भी आगे बढ़ता हुआ हमें दिख रहा है। वाज़ेह निशानियाँ नज़र आ रही हैं कि अब ये मरहला जो दोहा एग्रीमेंट के बाद एक बहुत ही क्रिटिकल मोमेंट अफ़गानिस्तान की सूरत हाल में ये अब हमारे सामने आया है, इसको आगे बढ़ाने की कभी उम्मीद है हमें कि अब ये सिलसिला आगे बढ़ेगा, और तमाम जो फरीकैन हैं वो इस बात पे कायल नज़र आ रहे हैं। दूसरा ये कि ख़ित्ते में भारत का जो किरदार रहा है कई दिहाइयों से, और अब वो अब सबके सामने है। आज भारत जो है वो ख़ित्ते में पीस एंड डेवलपमेंट के लिए ख़तरा बनता जा रहा है, और ये ना सिर्फ पाकिस्तान महसूस कर रहा है बल्कि ख़ित्ते के दूसरे ममालिक भी इसकी जो तपिश है वो महसूस कर रहे हैं, चाहे वो नेपाल हो, चाहे बांग्लादेश हो, चाहे चीन हो। और पाकिस्तान और मकबूजा कश्मीर में जो भारत का किरदार रहा है हमारे ख़िलाफ़, वो अब किसी से ढका छुपा नहीं है। बिल्कुल ठीक है। अच्छा, ये आप कह रही हैं कि प्रोपेगेंडा जो है वो खुद अपनी मौत मर जाएगा। शमशाद साहब, जो पहले हम बात कर रहे थे, जो मुख्तलिफ चीज़ें हैं जिसमें पाकिस्तान के जो है वो बचाव इसी में है कि जी कानून साजी हो, जिस तरीके से फैटिफ वाला हवाला भी दिया गया। अब ये तीसरा बिल जो है वो गवर्नमेंट की तरफ से प्रपोज किया गया सिंस नवंबर लास्ट ईयर, हम देख रहे हैं। वो पहले वाला आया, उस पर भी आपके इल्म में है कि वो उसको ड्रैकोनियन बिल करार दे दिया अपोजिशन ने, और उसको भी रिजेक्ट किया गया। अब अक्टूबर में मीटिंग होने जा रही है और पाकिस्तान का इन इक़दामात का जायज़ा भी लिया जाएगा। हुकूमत कहती है कि जी हमें वर्षे में मिला, जून 2018 में हम ग्रे लिस्ट में चले गए। आपको याद होगा कि वो फरवरी 2018 में उस वक्त ख्वाजा आसिफ वज़ीर ख़ारजा थे, उन्होंने एक ट्वीट कर दिया था जिसके बाद पाकिस्तान के लिए ख़तरे की घंटी बज गई थी, और उसको पाकिस्तान के ख़िलाफ़ अमेरिका ने और भारत ने फिर से कोशिशें तेज़ कर दी थी। तो आपकी अभी तक के जो मामला देख रहे हैं आप, बिल आया, ऑपोजिशन को मनाने की कोशिश है, ऑपोजिशन मान नहीं रही, अक्टूबर में क्या चांसेस हैं सर? देखिए, मैं आपके सवाल का जवाब देने से पहले डॉक्टर बकाई ने जो सवाल उठाया था उस पर एक वजाहत करना चाहूँगा, क्योंकि डॉक्टर बकाई ने बहुत वैलिड पॉइंट रेज किया था, और मैं अपनी जानिब से सिर्फ ये कहना चाहूँगा कि कम से कम मेरा तासुर बिल्कुल ये नहीं था जब मैंने पहले बात की थी कि मैं उस रिपोर्ट को डिफेंड कर रहा था। मैंने तो कंपैरिजन ड्रॉ किया था कि जिस किस्म की पहले हमारी रैंकिंग होती थी दुनिया में, लिस्टिंग होती थी और प्रोफाइलिंग होती थी, कि अब वो होना बंद हो गई है।
ابھی جو رپورٹ کے جو کنٹینٹس ہیں یہ ڈاکٹر بقائی نے پڑھی ہے, میں نے تو پڑھی بھی نہیں ہے, سچی بات تو یہ ہے. تو یہ ان لوگوں کا کام ہے کہ اس کی ساری ڈیٹیلز دیکھیں گے, اور آئی ایم شیور ہمارا فارن آفس یہ سب کچھ کر رہا ہے. اس وجہ سے مجھے باہر ہمیشہ یہ ذرا تکلیف ہوتی ہے جب باہر سے بیٹھ کر لوگ یہ باتیں کرتے ہیں کہ یہ ہونا چاہیے, فارن آفس کو یہ کرنا چاہیے. ان کو یہ ادراک نہیں ہوتا کہ کئی چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو نظر نہیں آ رہی ہوتی, اور جو آپ کو نظر آ رہی ہوتی ہیں وہ بنیادی طور پر حقیقت نہیں ہوتی. تو فارن آفس یقیناً وہ کام کر رہا ہے جو ہمارے مفاد میں ہے, یہ میں بات کہنا چاہوں گا. اور دوسرا یہ پھر چونکہ FATF کے حوالے سے بھی یہ بات یہی ویلڈ ہے, اور میں پہلے یہ بتا دوں کہ ہمارا FATF کا سارا مسئلہ حل ہو جائے گا جس دن ہم نے اپنے آپ کو دنیا کے ان سب نیگیٹو لیبل سے صاف کر دیا. بدقسمتی ہماری یہ ہے کہ یہ گزشتہ کئی دہائیوں سے, جس کا میں نے پہلے بھی بات کی تھی کہ ہمارا جب بھی ذکر خیر ہوا کرتا تھا تو موسٹ ڈینجرس پلیس آن ارتھ, موسٹ انسیف کنٹری ان دا ورلڈ, موسٹ وائلنٹ نیشن ان دا ورلڈ, موسٹ کرپٹ پیپل ان دا ورلڈ. تو دنیا کی جتنی بھی نیگیٹو لسٹنگ تھی اس کا ہم سر فہرست ہوا کرتے تھے, اور یہ کوئی فخر کی بات نہیں تھی, یہ شرم کی بات تھی. لیکن شرم تم کو مگر نہیں آتی, ہمارے ہاں کسی کو شرم نہیں آتی, کیونکہ اگر ہمیں شرم آ رہی ہوتی تو ہم ان چیزوں کا مداوع قانون سازی کے ذریعے سے کرتے, آپس میں لڑ کر نہ کرتے جس طرح آج لڑائی ہو رہی ہے. آج جب آپ دیکھ لیجئے کہ جو بات حکومت اچھی بات کرنا چاہتی ہے اس کو اپوزیشن کہتی ہے کہ جی یہ تو غلط ہو رہا ہے. حکومت اگر کوئی نتیجہ نہیں نکلتا تو اپوزیشن ہر وقت پھڑ پھڑ, جو جس طرح وہ کبوتروں کے پنجرے میں جب ایک بلی کود جاتی ہے تو آواز آتی ہے, پھڑ پھڑ کی جو آواز آتی تو وہ آ رہی ہے اپوزیشن کی طرف سے, آپ کو وہ اپوزیشن کی طرف سے آج کل آواز آ رہی ہے جتنا شور میں کیا ہوا ہے. حالانکہ کبھی دنیا میں 2 سال میں کبھی تبدیلی نہیں آتی. اب آپ جن مثال میں ایگزامپلز دیتا ہوں جہاں جو ماڈلز ہیں ڈیولپمنٹ کے, ٹرانسفارمیشن کے, اس میں ساؤتھ کوریا جہاں میں سفیر رہ چکا ہوں, اس میں سنگاپور, اس میں ملیشیا, وہاں 20 سالوں کے بعد تبدیلی آئی ہے. ابھی آپ ہمارے لوگ جو ہیں یہ اس سے بڑھ کر اور سیلف سرونگ سیاست کیا ہو سکتی ہے کہ ہر وقت سارا وقت جس وقت ٹیلی ویژن, میں نے تو ٹیلی ویژن دیکھنا بند کر دیا ہے. سر اچھا کیا, چلیں بہت اچھا کیا, بالکل صحیح ہے. اب یہ بات درست ہے کہ obviously اگر یہ FATF کے حوالے سے ایک قومی سلامتی کا معاملہ ہے اور اپوزیشن اس کو جوڑ دیتی ہے نیب کے قوانین میں ترامیم سے, تو obviously تھوڑی سی ناجائز بات ہو جاتی ہے. ان دونوں چیزوں کو لنک ہونا نہیں چاہیے. مجھے ایک بریک لینے دیں, بریک سے واپس آتے ہیں, ہم ڈسکشن کو آگے بڑھائیں گے. اسٹے ٹیونڈ. ویلکم بیک پروگرام میں ایک بار پھر سے خوش آمدید. ڈاکٹر ہما بقائی صاحبہ, آپ کا اسی پہ موقف کہ جو FATF کے حوالے سے قانون سازی ہے, بار بار حکومت کہہ رہی ہے کہ پاکستان کے لیے وہ بہت ضروری ہے, ناگزیر ہے, جو ان کا 21 نکاتی جو پوائنٹ ہے اس پر عمل درآمد کرنا ہے, ہم نے اگر گرے لسٹ سے نکلنا ہے. اپوزیشن کی طرف سے جو موقف آ رہا ہے, اور ساتھ ہی کلبھوشن یادو پہ بھی کہ ایک طرف تو کہا جاتا ہے کہ ہم اسلام آباد ہائی کورٹ گئے, وہ اس لیے گئے کیونکہ ICJ کا یہ فیصلہ تھا, کاؤنسلر ایکسیس ہم نے اس لیے دی کیونکہ اگر ہم نہیں کرتے تو ہم یہ بھارت کو موقع دے دیتے کہ وہ یونائٹڈ نیشن سیکورٹی کاؤنسل چلا جاتا. ان تمام چیزوں پہ کیا موقف سمجھ رہی ہیں آپ؟ اپوزیشن کا جو آ رہا ہے اس میں کہیں نہ کہیں کوئی درست بات ہے یا صرف اور صرف وہ تنقید برائے تنقید ہے؟ دیکھیے یہ بات تو بالکل واضح ہے کہ بعض دفعہ ہمارے یہاں جو اپوزیشن ہے وہ حکومت کی مخالفت کرتے کرتے ریاست کا نقصان کر دیتی ہے, اور یہی کچھ صورتحال مجھے اس دفعہ بھی نظر آئی. اور اس کی ایک بڑی وجہ یہ ہے کہ جو اس وقت موجودہ حکومت ہے اس کی جو سب سے زیادہ سمجھیے سکسیس ہے یا جس کے بارے میں کچھ بات ہو سکتی ہے جو باہر سے بھی ویلیڈیٹ ہوتی ہے بہت اچھی طرح, کیونکہ دوسرے فرنٹس پہ ان کو بڑے سیویئر چیلنجز ہیں, وہ فارن پالیسی کا فرنٹ ہے.
اور ایک اور بات جو ہے وہ یہ کہ اس حکومت کا خاصہ یہ ہے کیونکہ یہ ایز اے تھرڈ فورس ایمرج ہوئی ہے، تو بہت سارے مشکل فیصلے جو ہماری ٹریڈیشنل سیاسی جماعتیں اس وجہ سے نہیں کر پاتی تھیں کہ وہ بعض دفعہ ایکچولی اپنی سیاست کی بہتری کے لیے ریاست کا نقصان کرتی تھی. اور اس کے حوالے سے تو اب بہت لکھا بھی جا رہا ہے کہ کیا پاکستان ایسی حکومتوں کے چنگل میں رہا جو شارٹ ٹرم سیاسی فائدوں کے لیے لانگ ٹرم ریاستی نقصان کر گئی، چاہے وہ معاشی فرنٹ ہو اور چاہے وہ فارن پالیسی کا فرنٹ ہو یا وہ دوسرا انسٹیٹیوشنل کورس کریکشن کے فرنٹس ہوں. کیونکہ اس وقت جو آپ کو امپلوژن پاکستان میں نظر آتی ہے نا، چاہے PIA ہو چاہے دوسری صورتحال ہو، یہ 1-2 روز کا بگاڑ نہیں ہوتا سعدیہ، یہ تو سالوں کا بگاڑ ہے. اور اس وقت ایک ایسی صورتحال، کم از کم ان 2 باتوں پہ آپ کو بالکل وثوق سے یہ کہہ سکتی ہوں کہ چاہے یادیف کی بات ہو چاہے FATF کی بات ہو، حکومت اگر یہ فیصلے نہیں کرے گی تو پاکستان کا نقصان ہوگا. اور یہ فیصلے جو ہیں یہ کوئی اس لیے نہیں کر رہے کہ کوئی انڈیا دوست ہو گئے ہیں، مودی کے یار ہو گئے ہیں. آئی ہیٹ دیز ٹرمز. میرے خیال ہے ان ٹرمز کو کسی بھی کو بھی ایک دوسرے سے پکارنا ایک ملک میں ہم ایک دوسرے کی بے عزتی کرتے ہیں، نتیجتاً پاکستان کی بے عزتی ہوتی ہے. میں اس کو اس طرح سے دیکھتی ہوں. تو میرا خیال ہے کہ ان 2 چیزوں پر تو حکومت کا موقف بالکل صحیح ہے، لیکن بہت معذرت کے ساتھ، بہت ادب کے ساتھ میں ابھی بھی کہوں گی کہ ہماری جو فارن آفس ہے، میں تھوڑا بہت کام بھی ان کے ساتھ ایڈوائزری کمیٹی میں کر رہی ہوں. I just need to be way more proactive. بہت بہتر ہوا ہے، شاہ محمود قریشی صاحب کام کر رہے ہیں، بیٹھتے ہیں، بات سنتے ہیں لوگوں کی، اس پہ ایکشن لیتے ہیں. بٹ آئی تھنک وی جسٹ نیڈ ٹو بی مور پرو ایکٹیو، کیونکہ دشمن بہت پرو ایکٹیو ہے. انڈیا چاہے کشمیر ہو، چاہے یونائٹڈ نیشنز کی رپورٹ ہو، چاہے FATF میں ہمارا اسٹیٹس ہو، چاہے ہمارا نیوکلیئر پروگرام ہو، ہر جگہ ایک نیگیٹو سپن ہے، ایک پروپیگنڈا وار ہونے کی مزید ضرورت ہے فارن آفس کو، آپ یہ کہہ رہی ہیں. ٹھیک ہے. اچھا، اب جنرل صاحب، اب یہ بہت ساری چیزیں اوبیسلی اچھی بھی ہیں، لیکن ڈاکٹر صاحبہ کا موقف یہی ہے کہ اس میں مزید پرو ایکٹیو ہونا پڑے گا فارن آفس کو. اب یہ اگر ہم بنگلہ دیش کی بات کریں کہ جہاں پر پاکستان اور بنگلہ دیش اپنے تعلقات کو سامنے رکھتے ہوئے جو 1971 سے تلخ یادیں، تلخ تجربے، اتنے سارے ایونٹس، اور اس کے بعد جماعت اسلامی کے لوگوں کو سزائے موت سنانا، پھر ہماری مذمتی قرارداد یہاں سے ہوتی ہے پاس، پھر 20 مہینے تک کوئی ہائی کمشنر وہاں پہ اپوائنٹ نہیں ہوتا، پھر ایک بڑی زبردست اچیومنٹ ہمارے لیے کہ ہمارا جو ہائی کمشنر ہے وہ وہاں پہ ان کے فارن منسٹر سے ملاقات بھی کر لیتا ہے. انڈیا کو دیکھیں، انڈیا اور چائنا کے سٹینڈ آف میں ان کا کوئی بیان نہیں آتا بنگلہ دیش کا چائنا کے فیور میں، ان کے سولجرز مرتے ہیں، کوئی مذمت نہیں ہوتی، کچھ نہیں ہوتا. ایران جو ہے وہ نکال دیتا ہے چابہار پروجیکٹ سے انڈیا کو. انڈین پرائم منسٹر کو اپنا دورہ جو ہے بنگلہ دیش کا وہ کینسل کرنا پڑتا ہے مارچ میں، کیونکہ وہاں پہ ایک اینٹی انڈیا جو سینٹیمنٹ ہے وہ بڑھنے لگا تھا. پھر 4 مہینے ہو گئے ان کا ہائی کمشنر جو ہے، انڈین ہائی کمشنر، وہ حسینہ واجد سے ملاقات کرنے کی کوشش کر رہا ہے، ان کو ٹائم نہیں مل رہا. یہ بڑی پازیٹیو چیزیں ہیں. آپ کیا سمجھ رہے ہیں کہ اس سے واقعی آپ کو لگ رہا ہے کہ کہیں نہ کہیں پاکستان اور بنگلہ دیش کے تعلقات بہتر ہو سکتے ہیں آنے والے دنوں میں؟ یہ جو چیزیں انڈیا نے خود کی ہیں اس سے ہم فائدہ اٹھا سکتے ہیں؟ دیکھیں سعدیہ، بات یہ ہے کہ میں آئی ڈونٹ وانٹ ٹو ٹیک دا کریڈٹ اوے فرام اینی ون، لیکن یہ دیکھیے کہ حسینہ واجد از این ایکسٹینشن آف انڈین گورنمنٹ. اگر آج وہ اپنے تجارتی مفادات کے لیے اور اپنے پرسنل اور حکومتی مفادات کے لیے چین کی طرف دیکھ رہے ہیں اور ہندوستان کی طرف نہیں دیکھ رہے، تو اس کی وجہ ان کے اپنے پرسنل اور ٹریڈ انٹرسٹ ہیں، نہ کہ پاکستان کی محبت ہے. ہاں، بغض معاویہ اور حب علی، یہ وہ فیمس سینگ ہے کہ اگر وہ بغض معاویہ کی وجہ سے کچھ کر رہی ہیں تو اس کو حب علی نہ سمجھیں. وہ پاکستان کی محبت کی وجہ سے حسینہ واجد ہندوستان سے دور نہیں ہو رہی. ان کی اپنی مجبوریاں ہیں، ان کا اپنا چوائس ہے، ان کے اپنے ٹریڈ انٹرسٹ ہیں. اور پھر انڈیا کی جو کوئرسو پالیسی ہے اپنی چھوٹے ریجنل کنٹریز کے اگینسٹ، چاہے وہ نیپال ہو، سری لنکا ہو، بھوٹان ہو، بنگلہ دیش ہو، یا ایون اب تو انہوں نے چائنا کے خلاف بھی جسارت کر دی کہ انہوں نے لداخ کو اپنی یونین ٹیریٹری میں شامل کر لیا. تو
انڈیا پھل کاٹ رہا ہے اپنی جو ہندو ڈومینیشن کی پالیسی ہے, جو ان کی کوئرسو پالیسی ہے اسمالر اسٹیٹس کے اگینسٹ ریجن میں, اس کا وہ ضرور خمیازہ بھگتیں گے, اور اس کا ثمر انہیں اس صورت میں ملے گا کہ یہ اسٹیٹس انہیں اگنور کریں گی. لیکن یہ پاکستان کی محبت کی وجہ سے بھی نہیں ہے, اور پاکستان کی فارن پالیسی کی کامیابی کی وجہ سے بھی نہیں ہے. ہاں یہ ضرور ہے کہ جب ان کے درمیان ڈسٹنسز بڑھ رہے ہیں تو پاکستان مثبت طریقے سے اپنے ڈو یو تھنک دیٹ دس وڈ لیڈ ٹو بریکنگ دا آئس ایٹ لیسٹ؟ سعدیہ میں ایک یہاں گزارش کروں. یس ڈیفینیٹلی اچھی فارن پالیسی کی وجہ سے یقیناً ہم زیادہ نزدیک ہو سکتے ہیں. جنرل صاحب میں اگر ساتھ میں اجازت دیں. ٹھیک ہے, صاحبہ کچھ کہہ رہی ہیں. جی فرمائیے. ہمارا جو یہ اس وقت جیو اکنامک تھرسٹ ہے ہماری فارن پالیسی کا, اور یہ جو ہم چائنا پاکستان اکنامک کوریڈور میں جا رہے ہیں, یہ فعال نہیں ہو سکتا اگر ہم ریجنل آؤٹ ریچ پہ نہیں جائیں گے. اور ہو سکتا ہے ہمیں افغانستان بنگلہ دیش نہ لگے, اور ہمیں یہ ہو کہ وہ حسینہ واجد جو ہے وہ ایکسٹینشن ہے انڈیا کی, لیکن حسینہ واجد اور بنگلہ دیش کی جو اس وقت اکنامک گروتھ ریٹ ہے نا جی, وہ 8% ہے, ریجن میں سب سے تیز. انبلیویبل اکنامک میریکل ہے اس وقت بنگلہ دیش, اور میرے خیال ہے پاکستان کے حق میں ہے کہ وہ اپنی معاشی صورتحال کو صحیح کرنے کے لیے ریجنل آؤٹ ریچ کرے, بالخصوص اس وقت جبکہ انڈیا ریجنلی آئسولیٹڈ ہے. بالکل صحیح, اور یہ بات درست ہے کہ اس کو اپنے فائدے میں آپ استعمال کریں ایٹ لیسٹ, کیونکہ وہ آپ نے جس طرح کہا کہ انڈیا نے بہت ایک گریٹ انفلوئنس اوور بنگلہ دیش جو ہے وہ ایکسرسائز کیا ہے. اگر وہ کہیں نہ کہیں کم ہو رہا ہے, پاکستان کو گنجائش مل رہی ہے, تو آپ کو فائدہ اٹھانا چاہیے. عائشہ صاحبہ آپ کی جانب جو فارن آفس کے پرو ایکٹیو رول کی بات کی ڈاکٹر صاحبہ نے. جی بالکل, فارن آفس جہاں پہ ضرورت ہوتی ہے پرو ایکٹیو رول ادا کرنے کی, وہ پوری طور پہ کرتا ہے. ہمیشہ دیر از آلویز روم فار امپروومنٹ. آئی ایبسلیوٹلی اگری. میں ایک دو باتیں جو پہلے دوسرے اسپیکرز نے بھی اٹھائی ہیں وہ میں ضرور کہوں گی کہ فارن پالیسی اور انٹرنل پالیسی کا ایک بہت ہی گہرا تعلق ہوتا ہے. فارن پالیسی آئسولیشن میں کام نہیں کرتی اور نہ ہی آئسولیشن میں بنائی جاتی ہے. تو ان دونوں کا آپس میں بہت گہرا تعلق ہوتا ہے, اینڈ ون افیکٹس دی ادر. جہاں تک بات بنگلہ دیش کے حوالے سے ہوئی, میں بالکل یہ ضرور کہنا چاہوں گی کہ پاکستانی کی ہمیشہ سے یہ خواہش رہی ہے کہ ہم بنگلہ دیش کی حکومت کے ساتھ اور بنگلہ دیش کے عوام کے ساتھ اپنے جو تعلقات ہیں اور ہمارے جو پرانے کنیکشنز ہیں ان کو آگے بڑھائیں, ان کو اسٹرینتھن کریں, اور مل کر جو ہمارے دونوں ممالک کے عوام کی خواہش ہے کہ ڈیولپمنٹ گولز کے اوپر توجہ دیں اور آپس میں ایک کوآپریشن کا رشتہ قائم کریں. ساکھ کے حوالے سے بھی ہمارا یہ موقف ہے کہ بنگلہ دیش اور پاکستان ساتھ مل کے ساکھ کے پروسیس کو اور ریجنل ڈیولپمنٹ کا جو اس کا تعلق ہے, دونوں مل کے ساکھ کے پروسیس کو اسٹرینتھن بھی کر سکتے ہیں اور ان کو آگے بھی بڑھا سکتے ہیں. ٹھیک ہے, صحیح ہے, رائٹ. آئی ہیو ٹو وائنڈ, انفارچونیٹلی ہمارے پاس ٹائم ختم ہو گیا. بنگلہ دیش کے حوالے سے اوبیسلی وی ہوپ کہ کچھ اس میں بہتری آئے, کوئی امپروومنٹ ہو, اور پیپل ٹو پیپل کانٹیکٹس کی جب بہت زیادہ بات کی جاتی ہے اس کو اسٹیبلش کرنے کے لیے ایفرٹ جو ہے وہ ہونی چاہیے. ایک میوچول جو انڈرسٹینڈنگ ہے اور ریکنسیلیشن ہے وہ نظر آئے, اینڈ دس ول ہیل دا وونڈز آف دا پاسٹ. بہت شکریہ شمشاد احمد خان صاحب, ڈاکٹر ہما بقائی صاحبہ, جنرل اعجاز اوان صاحب اور عائشہ فاروقی صاحبہ کا پروگرام میں جوائن کرنے کے لیے. دیٹس آل فار ٹونائٹ. اجازت دیجیے, خدا حافظ.